हवावां विच उड्डण वाले घोड़े होवने, मोतियां दे बने होए खैमे होवने। हवावां विच उड्डण वाले घोड़े होवने, मोतियां दे बने होए खैमे होवने। और जिथे रब्बे जुल जलाल ने जन्नत दा जिक्र कीता है, उथे फिर रब्बे जुल जलाल ने ईमान वालियां नू भी सामने रखे है, क्योंकि जन्नत रब ने तैयार की है तो ईमान वालियां वास्ते तैयार की है। हजरात, रब्बे जुल जलाल ने इंसान नू पैदा फरमाया और ए जिसम अंदर ए रूह फूक दी गई है। और असल बात जड़ी याद रखन वाली है वो ये है कि जिस इंसान इस दुनिया ते आया और ये रूह जिस वक्त इंसान के जिस्म अंदर आई है, जो इंसान पैदा होया हत्ता के वक्त गुजारदे ए बंदा अगर दीन इस्लाम ते इन्हें जिंदगी गुजार ली है, फिर ते ए रूह या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। दुआ करो अल्लाह सब नू आवाज़ नसीब फरमात। जो फरिश्ते आके कहणगे ना नेक रूह नू, ते ये कोई बात कि तेनू मुबारक होए ऐ मुतमिन रूह। अल्लाहु अकबर। और जिस इंसान ने सारी जिंदगी अल्लाह दियां नाफरमानियां करदिया गुजार दी और अल्लाह ते उनदे रसूल दियां बगावतां करदा इस दुनिया तो चला गया, और ए रूह फिर जहन्नम अंदर जाएगी। बात करन दा मकसद ये है कि मत कोई ख्याल करे कि ए जिस्म अंदर जिहड़ी रूह आई है, मौत आएगी तो कम खत्म हो जाएगा। ये खत्म होना नहीं, हाँ जी, ये कम खत्म नहीं होना। या ये रूह जन्नत के अंदर जाएगी या जहन्नम के अंदर इनका ठिकाना होएगा। इस वास्ते और एक बात और याद रखने वाली है कि जड़ा इंसान जिंदगी के अंदर नेक अमल करता है, और नेक अमल करन दी वजह तो, क्योंकि इबादत दा बकायदा अल्लाह ने हुक्म जारी कर दिता है, इंसान दा मकसद अल्लाह ने बयान कर दिता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। फरमाया मैं जिन्नात इंसाना नू इस वास्ते पैदा कीता है ताकि मेरी इबादत कर जान। पता है लगा जेड़ा रब दी इबादत करदा है वो बंदा है, और जेड़ा अल्लाह दी इबादत नहीं करता वो बंदा नहीं, वो गंदा है। की है वो अंदरों भी गंदा है, ज़ाहरी भी गंदा है। तो इस वास्ते मैं ये बात समझाना चाहना कि जगम दे पीर रब दे हबीब अलैहिस्सलाम को पूछा गया, सोनिया आया ना कि केड़ा बंदा जन्नत किस तरह जन्नत अंदर जाएगा, आया कि तुसी भी अल्लाह अकबर डायरेक्ट जन्नत अंदर जाओगे कि अल्लाह दी रहमत दे नाल। आ जांदे ना हज कीता, उमरा कीता, बड़े बड़े अमाल कीते ने, असी जन्नत अंदर चले जावांगे। पर मैं सदके जावा मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ए सहाबा नू फरमाना कि आया मेरे सहाबा मैं भी जावांगा ते अल्लाह दी रहमत नाल जावांगा, अल्लाह दी रहमत नाल जावांगा। आका फरमा रहे ने इस वास्ते इंशाअल्लाह तुहाडा वीर जाएगा ते अल्लाह दी रहमत दे नाल, तुसी सारे जाओगे ते अल्लाह दी रहमत दे नाल। ऐ ज़हन रखना है
ਇਹ ਜੇ ਬੰਦਾ ਆਖੇ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬੜੀਆਂ नेकियां कीतियां ने, दाड़ियां भी वड्डियां रख लियां ने ते माशाअल्लाह बड़ा सोहना नजर आना ते लोगां अंदर मेरा बड़ा चर्चा है, मेरी नेकी दा बड़ा चर्चा है, ते वो समझ ले कि उन्हें दिखावा दुनिया ते कर लिया। हकीकत अंदर वो इंसान जन्नत अंदर जाएगा जिन्हें अमल कीता ते अल्लाह दी रज़ा वास्ते। आओ ना मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साथ दोगे ना, दोगे ना साथ, तुहाडी मेहरबानी माशाअल्लाह। पंजवा रोज़ा और पंजवा जुमा जिहड़ा है और रमज़ान च ही आ गया है तो सारी बात है 5 जुमे बंदा जो रोज़ा रख के पढ़ाया तो पता तो लग ही जाता है। इस वास्ते तुसां मेरा साथ थोड़ा थोड़ा कढ़ांदे रहना है। अल्लाह सब दा आना कबूल फरमाल माशाअल्लाह। अल्लाह तुहानू सलामत रखे ते अल्लाह एवें जन्नत च सानू कट्ठियां कर दे, आमीन कह दियो। आओ ना रब्बे जुल जलाल ऐलान फरमा रहे ने, अल्लाह फरमाते ने मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने ऐलान फरमा दियो ना इन्ना मेरे बंदे आमदे सामने ते ईमान वाले आनू इस बात दा तज़किरा कर दियो। अल्लाह फरमाते ने व बशिरिल लज़ीना आमनू व आमिलुस सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। अल्लाह फरमाते ने सोनिया ओना अपने बंदियां नू खुशखबरियां दे दियो। अल्लाह किन्हां नू फरमाया जिन्हां नेक अमल कीते, जिन्हां अल्लाह दी रज़ा दी खातर ए नमाज़ां अदा कीतियां, जिन्हां लोगां ने अल्लाहु अकबर सर्दी ते गर्मी दे अंदर अल्लाह दी रज़ा दी खातर ए रोजे रख दे रहे। अल्लाह फरमाते ने सोनिया इन्हां अपनी उम्मत वालियां नू ते मेरे बंदियां नू खुशखबरी दे दियो। अल्लाह जी किस बात दी फरमाया जन्नत दी, ते फिर जन्नत भी ऐसी जन्नत होएगी फरमाया ताजरी मिन तहतिहल अनहार। फरमाया जिदे तले अल्लाह अकबर नहरां चलदियां होणगियां, आए किते दुध दी नहर चलदी है, आका फरमांदे ने किते शहद दी नहर चलदी होएगी, किते जनाब शराबन तहूरा दी ए नहर चलदी होएगी। मैं ते सदके जावां मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका तशरीफ फरमाने ते जगाम दे पीर रब दे हबीब अली सलाम फरमांदे ने मेरे सहाबा रब्बे जुल जलाल ने अपने बंदे वास्ते अल्लाह ने ऐसियां नेमतां बना दीतियां ने। अज ते बंदा दुनिया दे अंदर अल्लाह दियां बड़ियां नेमतां वेंदा है, पर मैं सदकी जावां रब्बे जुल जलाल ने जेड़ियां जन्नत अंदर नेमतां अता करनियां ने उनदे बारे आका की फरमा रहे ने। आका फरमाते ने अल्लाह जुल जलाल ने अपने बंदियां वास्ते ऐसियां नेमतां तैयार कर दीतियां ने कि आका फरमाते ने कि किसे आँख ने वेखिया नहीं। ऐसियां नेमतां अल्लाह ने अपने बंदे वास्ते तैयार कर दितियां ने जेड़ियां जन्नत अंदर मिल जाणगियां। आका फरमांदे ने किसे आँख ने उन्हां नेमतां नू तकिया कोई नहीं, हत्ता के रब्बे जुल जलाल दे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने। आका फरमांदे ने उन्हां नेमतां दे बारे आए किसे कन ने सुनिया भी नहीं कि वो इंज करके होणगियां। सुबहान अल्लाह। अता के जगम दे पीर रब दे हबीब अली सलाम फरमांदे ने अता के किसे दे दिल अंदर दा ख्याल भी नहीं गुजरिया होएगा। अल्लाह अकबर इन्नियां ओ प्यारियां नेमतां होणगियां ते मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर
صلی اللہ علیہ وسلم آقا صحابہ اندر بات بیان کر دے جا رہے نے تے آقا قرآن دی آقا ایت پڑھ دین دینے آقا فرمان دینے فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون. رب ذوالجلال نے اپنے بندے واسطے ایسیاں نعمتاں تیار کر دتیاں نے کہ جڑیاں اکھاں نوں ٹھنڈیاں کر دین گیاں. اللہ کول دعا کرو نا اللہ سب نوں عطا فرما دے. میں صدقے جاواں میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے اللہ اکبر. اللہ ذوالجلال نے اینیاں پیاریاں نعمتاں عطا کہ میں حدیث اندر پڑھ رہا سا. حضرت ابو ہریرہ کو رضی اللہ تعالی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی نو فرماندے نے کہ جگم دے پیر رب دے حبیب علیہ السلام فرماندے نے کہ جڑا جنت دا ایک درخت ہوئے گا نا اللہ اکبر کہو سبحان اللہ. آقا فرماندے نے جڑا بندہ ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ دیندا ہے تے آقا آمدے نے ایک درخت جنت اندر لگ جاندا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے آقا فرماندے نے جدو اے جنت اندر درخت پائے گا آقا فرماندے نے او درخت دا سایہ اینا کو طویل ہوئے گا کہ جگم دے پیر رب دے حبیب علیہ السلام فرماندے نے کہ ایک بندہ کول سوار جیڑا ہے اللہ اکبر عربی گھوڑا لے گئے اے بندہ اندے تے سوار ہو جائے تے چل دیاں حتیٰ کہ 100 سال تک اے بندہ گھوڑا دوڑامدا اللہ اکبر اے بندہ نہیں تھکے گا. میرے آقا فرماندے نے حتیٰ کہ 100 سال تک اے بندہ اگر گھوڑا دوڑامدا رہ جائے تے دوڑ دیاں میرے آقا فرماندے نے اے گھوڑا تے تھک سکدا ہے پر ایدا سایہ نہیں مکے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے جنت کیسی جنت ہوئے گی آنا رب ذوالجلال دی قسم ہے میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے آقا فرماندے نے جدو جنتی جنت اندر داخل ہوئے گا اللہ اکبر تے انہوں پروٹوکول ملے گا. اللہ اکبر آج وزیر اعظم آمدا ہے اللہ اکبر انہوں پروٹوکول دنیا دین دیئے. آج جناب وزیر اعلی آمدا ہے انہوں پروٹوکول دنیا دین دیئے. اللہ اکبر آج کوئی محدث آمدا ہے انہوں دنیا دار پروٹوکول دین دینے. پر میں صدقے جاواں آج انسانوں نو پروٹوکول دین دے نظر آمدے جا رہے نے پر صدقے جائیے اللہ اکبر جدو رب نے آدم نو بنایا تے رب نے فرشتیاں کو پروٹوکول دعایا ہے تے ادھر آج جنت اندر جا رہے ہیں تے پھر بھی فرشتے پروٹوکول دے رہے نے. اللہ فرماندے نے وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنت زمرا. فرمایا جڑے لوگ اللہ دیاں نافرمانیاں کرن تو ڈر دے نے اللہ اکبر ڈر دے نے
کہ روزہ رکھے آئے کہ اللہ دی نافرمانی نہیں کرنی آئے نماز پڑھنے تے اللہ دی نافرمانی نہیں کرنی فرمایا وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا اللہ فرماندے نے ایسے لوگ جڑے میرے کو ڈرن والے اللہ آمدے نے گروہ دی گروہ اللہ آمدے نے میں جنت اندر انہاں نو بھیجاں گا تے اللہ فرماندے نے حالت کی ہوئے گی اللہ فرماندے نے حتی اذا جاؤہا وفتحت ابوابہا وقال لهم خزنتہا سلام علیکم کو سبحان اللہ سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین آقا فرماندے نے جدو اے جنتی جنت اندر جامدے ہونگے تے آقا فرماندے نے حالت ہوئے گی اللہ اکبر کہ انہاں واسطے پہلے جنت دے دروازے کھول دیتے جانگے آئے جدو جنت اندر داخل ہوندی ہونگے نا تے اللہ اکبر فرشتے آکھنگے سلام آکھنگے سلام اللہ صاحب نو فرشتیاں دی سلام نصیب فرما دے کہہ دو آمین آقا فرمان دینے اینا نو سلام دیدہ اللہ اکبر پیغام ملے گا تے آئے بڑے احرام دی سکون دینال اینا نو جنت اندر داخل کر دیتا جائے گا میں صدقے جاوا اللہ اکبر مینو یاد آیا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نو تشریف فرمانے تے جگام دے پیر رب دے حبیب علیہ السلام فرمان دینے آقا فرمان دینے جڑا بندہ اللہ اکبر اچھے طریقے نہ وضو کرے گا میرے آقا فرمان دینے سنت دے مطابق میرے آقا دینے بندہ وضو کر لے گا تے وضو کرم تو بعد میرے آقا فرمان دینے بندہ دعا پڑے گا اشہدو اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ آقا فرمان دینے اے دعا پڑھ دے اللہ ذوالجلال دے واسطے جنت دے 8 دروازے ہی کھول دین دینے ویگ لو کنا بڑا انعام ہے اجے بندے نے وضو کیتا ہے اللہ اکبر تے دعا پڑھی ہے آئے اللہ دی رحمت دینا ان دے واسطے جنت دے دروازے کھول دیتے گئے نے اللہ اکبر صرف مرد واسطے نہیں بقاعدہ عورت واسطے بھی رب ذوالجلال نے اے جناب انعام رکھ دیتا ہے جگام دے پیر رب دے حبیب علیہ السلام میرے آقا علیہ السلام نے عورت نو بھی اے انعام تے پیغام دے دیتا ہے میرے آقا فرمان دینے اذا صلت المرأة خمسہا آقا فرمان دینے جڑی عورت آقا فرمان دینے 5 نمازہ پڑھن والی ہے اللہ میریاں بہنوں اللہ نماز پڑھن دی توفیق عطا فرما دے اللہ اکبر آقا فرمان دینے جینا اللہ اکبر جڑی عورت اے 5 نمازہ پڑھن والی اذا صلت المرأة خمسہا فرمایا اے جناب اے 5 نمازاں ادا کرن والی وسامت شہرہا تے رمضان المبارک دے اے روزے رکھ جان والی تے آقا فرہم دینے وحسنت فرجہا تے اپنی شرمگاہ دی عزت دی حفاظت کرن والی وآتت زوجہا فرمایا اپنے خامد دی فرما برداری کرن والی آقا فرمان دینے عورت 4 کم کر لے ایک کم کرنا اندہ کم میں اللہ اندے واسطے جنت دے 8 دروازے کھول دے گا
ویکھ لو 5 نمازاں پڑھنیاں نے رمضان دے روزے رکھ لینے نے اگر گنتی پوری نہ ہوئے تے بعد اندر پورے کر لینے نے اللہ اکبر پھر اپنی حفاظت عزت دی بھی کر لینی ہے پھر اپنے خاوند دی بھی اطاعت تے فرما برداری اندر اے عورت زندگی گزار لے تے کنا سوکھا کام ہے اللہ اکبر ایک کرنا میریاں ماواں بہناں دا کام ہے تے آقا فرماندے نے اللہ جنت دے 8 دروازے کھول دے گا اللہ اکبر میں دس رہا سا میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا علیہ السلام کی فرماندے نے اے آقا فرماندے نے کہ رب ذوالجلال نے جیڑی جنت بنا دیتی ہے آقا فرماندے نے اللہ اکبر جویں زمین تے آسمان میرے آقا فرماندے نے جویں درمیانی خلائے حدیث اندر میں پڑھ رہا سا میرے آقا فرماندے نے جنت دے 100 درجے نے کنے درجے نے جنت دے 100 درجے نے تے آقا فرماندے نے ہر 2 درجے دے درمیان زمین تے آسمان دے درمیان اینا خلائے اللہ اکبر کے انی وڈی جنت ہے میرے آقا فرماندے نے کہ جدوں پھر رب کولوں جنت دا سوال کرے کرو تے آقا فرماندے نے اللہ کولوں جنت الفردوس دا سوال کرے کرو کیڑی جنت منگنی ہے جنت الفردوس میرے آقا فرماندے نے جنت الفردوس دا سوال جیڑا ہے اللہ دے سامنے کریا کرو اون دی یہ وجہ ہے آقا فرماندے نے کہ او اللہ دے عرش دے سائے نیچے وے یعنی کہ اللہ دے عرش دے تھلے جنت الفردوس ہے اللہ اکبر اللہ جنت نصیب کر دے اللہ اکبر آؤ نا رب ذوالجلال دے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے آقا فرماندے نے جڑی جنت اللہ ذوالجلال نے اپنے بندے نو عطا کرنی ہے میرے آقا فرماندے نے اون دے اندر سر درد نہیں ہوئے گا او دے چ سر درد اون دے اندر سر درد نہیں ہوئے گا اللہ اکبر اون دے اندر پریشانی نہیں ہوئے گی اللہ اکبر اون دے اندر کسے قسم دا اللہ اکبر معاملہ ایسا نہیں ہوئے گا اللہ اکبر میں پھر کیوں نہ کہہ دیاں جنت دے ماحول دی مثال کوئی نہ جنت دے ماحول دی مثال کوئی نہ جنت تے آونا زوال کوئی نا جنت ماحول دی مثال کوئی نا جنت نو رب نے سجایا ہے بڑا جنت نو رب نے سجایا ہے بڑا تذکرہ قرآن وچ آیا ہے بڑا جنت نو رب نے سجایا ہے بڑا تذکرہ قرآن وچ آیا ہے بڑا ہواواں وچ اڈن والے گھوڑے ہوونے موتیاں دے بنے ہوئے خیمے ہوونے ہواواں وچ اڈن والے گھوڑے ہوونے موتیاں دے بنے ہوئے خیمے ہوونے دنیا تے ڈاہو سی خوشحال کوئی نہ جنت دے ماحول دی مثال کوئی نہ اللہ اکبر میں صدقے جاواں آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے کہ جنت دے اندر میرے آقا فرماندے نے جمعہ بازار لگے گا جویں تسی اج جمعہ بازار جاندے ہو اللہ اکبر بازار اندر بندہ داخل ہوندا ہے تے بندے دے کپڑے بھر جاندے نے بندے دے کپڑے اللہ اکبر اے جناب گرد و غبار دے نال اے بھر جاندے نے تے آقا فرماندے نے کہ جدوں جنت دے اندر جمعہ بازار لگے گا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے اے بندہ اس بازار اندر داخل ہوئے گا تے آقا فرماندے نے اس بازار اندر ہوا چل پوے گی حتیٰ کہ اس ہوا دے نال او
او جنت دی بازار دے اندر اللہ اکبر جڑی گرد تے اولود ہوئے گی اے بندے تے اڈ اڈ کے پے گی تے آقا فرماندے نے ہوئے گا کی اے جناب بندہ جنت دے بازار اندر جائے گا تے اس جناب بازار دی گرد تے اولود جیڑی ہے اے بندے دے جسم تے پے جائے گی تے آقا فرماندے نے ان دے جناب گرد تے اولود دے نال اے بندے دے کپڑے نہیں خراب ہون گے آقا فرماندے نے ان دا چہرہ نہیں خراب ہوئے گا آقا آمدے نے ہوئے گا کہ اس بازار چو گزرے گا جنت دے جمعہ بازار چو تے آقا فرماندے نے ان دے نال ان دے حسن نو اللہ اور اضافہ دے دے گا یعنی کہ جنت دے بازار چ جو بندے نے لنگنا نا اوتھو جڑی ہوا بہنی ہے جنت دی گرد تے اولود جناب اللہ اکبر جنوں اسی کٹا مٹی آنے ہاں اے جناب جنت دے جمعہ بازار چ جو بندہ گزرے گا پھر ایم دے جسم تے جدو پے گی آقا فرماندے نے اے بندے نو اللہ مزید حسن عطا کر دے گا اللہ صاحب نو جمعہ بازار نصیب فرما دے اللہ اکبر آؤ نا میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فرماندے نے جنت وچ ایک جمعہ بازار لگے گا جنت وچ ایک جمعہ بازار لگے گا جتھے سونے رب دا دیدار لبے گا جویں چاننو تکنا محال کوئی نہ جویں چاننو تکنا محال کوئی نہ جنت تے آونا زوال کوئی نہ جنت دے ماحول دی مثال کوئی نہ جنت دے ماحول دی مثال کوئی نہ جنت تے آونا زوال کوئی نہ اللہ اکبر میں صدقے جاواں میرے آقا اسلام فرماندے نے کہ جدو پھر بندہ جنت اندر چلا جائے گا آقا فرماندے نے حالات ہون گے کہ اللہ دی طرفوں منادی کر دیتی جائے گی آقا فرماندے نے کہ ایک مینڈے دی شکل دی اندر انج موت نو لیا کے ذبح کر دیتا جائے گا تے اللہ فرمان گے جنتیوں توانو مبارک ہوئے کہ آج تو بعد توانو موت نہیں آئے گی یعنی کہ جنتیاں نو وکھا دیتا جائے گا او نا سامنے مینڈے دی شکل دے اندر موت نو لیا کے چھری پھیر دیتی ہے پتہ ہی لگا اور موت نو بھی چھری پھر جانی ہے تے جدو پھرنی ہے نا اللہ اکبر اور جنہیں دنیا طرح کے بکواسات کیتی ہوئے گی دنیا طرح کے کس نے تانو تشنی کیتا ہوئے گا جنہیں دنیا طرح کے اللہ اکبر رب دیا بغاوتاں کیتیاں ہون گیا جنہیں دنیا طرح کے لیکن تنگ کیتا ہوئے گا جنہیں دنیا طرح کے لوکاں دیا گلاں تے لوکاں نو نچایا ہوئے گا جنہیں دنیا طرح کے کتاب و سنت دے خلاف اپنی زبان چکی ہوئے گی انشاءاللہ رب دے دربار دے اندر جدو موت نو ذبح کر دیتا جائے گا تے آقا فرماندے نے جڑے اللہ اکبر جڑے میرے مرتد لوگ ہون گے جڑے جہنم اندر داخل کر دیتے جان گے اللہ انہوں نے آکھن گے جاؤ آج تو بعد ہمیشہ تسی جہنم دے اندر چلے گئے ہو تو انہوں نہ موت آئے گی ہمیشہ جہنم دے اندر بالن بن گئے ہو اور جنتیاں واسطے بڑا انعام ہوئے گا ادھر موت نو چھری پھرے گی اے نواستے خوشبری دا اعلان ہوئے گا اللہ کو دعا کرو اللہ صاحب نو جنت نصیب فرما دے اللہ اکبر میرے آقا علیہ السلام نا اللہ اکبر آقا کی فرمان دینے جگم دے پیر رب دے حبیب علیہ السلام فرمان دینے میرے آقا علیہ السلام فرمان دینے کہ جڑی جنت دی حور ہے میرے آقا علیہ السلام فرمان دینے اللہ اکبر حتیٰ کہ قرآن کہہ رہے ہیں اللہ فرمان دینے وحور عین اللہ ذوالجلال نے خوبصورت حورا ہے موٹیاں موٹیاں والیاں اللہ اکبر آقا فرم دینے اگر حور جیڑی زمین دی طرف نگاہ مار دے میرے آقا فرم دینے حور زمین اول ویکھے گی اگر ویکھ لے
میرے آقا فرماندے نے ہوئے گا کہ مشرق تے مغرب آقا فرماندے نے ہر چیز زمین دی روشن ہو جائے گی. اگر ہور زمین تے ویکھ لے, اگر ہور زمین تے ویکھ لے نظر دوڑا کے, اللہ اکبر, اگر زمین تے ہور جناب نظر پا لیں تے آقا فرماندے نے زمین دی ہر چیز روشن ہو جائے گی. اللہ اکبر. تے آقا فرماندے نے جڑا ان دے سر تے دوپٹہ ہے, سبحان اللہ, آقا فرماندے نے جڑا ان دے سر تے دوپٹہ ہے, میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے اگر زمین تے آ جائے تے آقا فرماندے نے اللہ اکبر دنیا دیاں ساریاں چیزاں مل کے اس دوپٹے دی عزت دا مقابلہ نہیں کر سکدیاں. اینی عظمت والا دوپٹہ ہوئے گا, اینا قیمتی دوپٹہ ہوئے گا. اللہ اکبر. تے آقا فرماندے نے اے حور نے 70 اینے لباس پائے ہوں گے. تے آقا فرماندے نے ایک جو پیونگیاں اللہ اکبر تینا دی پنڈلی انہاں دے گودے چ نظر آندا ہوئے گا, یعنی کہ 70 لباس پہنن دے باوجود انہاں دا جسم خوبصورت نظر آندا ہوئے گا. اللہ اکبر. تے مولانا طرف اٹھے آمدے نے گردن لمبی نازک پتلی, گردن لمبی نازک پتلی, چونکر گردن موراں, آواز باریک لطیف جو کوئل, آواز باریک لطیف جو کوئل, جویں ساون وچ چکوراں, نک اونچا عجائب پتلا تے وچ گلاب سہاوے, کنگن کڑیاں موتی لڑیاں تے زیور بالو گاوے, آنکھ فراق تے مشرق آنے, آنکھ فراق تے مشرق آنے, تے وچ کجل دی داری, نہ بہت سفیدی نہ بہت سیاہی, تے آلہ حسن بہاری, تے انگلاں سب زیور بریاں, تے جویں رواواں پھلیاں, قد عجیب غریب پتلا جویں چمبے کلیاں, مل اونا دا دنیا اندر, او مل اونا دا دنیا مل کی ہے, اے بندہ روزہ رکھ دے بیان, اے حور دا حق میرے اللہ دی نافرمانی تو بچ دے بیان, اے حور دا حق میرے اللہ اکبر بسم صلاۃ دا پابندے, حور دا حق میرے اللہ کو ڈر دیاں اللہ اکبر زندگی گزار دے, حور دا حق میرے مسجداں نو آباد کر دے, حور دا حق میرے صلہ رحمی پیدا کر دے, حور دا حق میرے اللہ اکبر کسے دی دل ازاری نہیں کردا, حور دا حق میرے اپنی زبان تو کسے نو تکلیف نہیں دیندا, حور دا حق میرے اپنی زبان تو جھوٹ نہیں بولدا, حور دا حق میرے اپنی زبان تو چغلی نہیں کردا, حور دا حق میرے اپنی زبان تو غیبتاں نہیں کردا, حور دا حق میرے اللہ اکبر اپنے جسم نال برائیاں نہیں کردا, حور دا حق میرے رات نو اٹھ کے تہجداں پڑھدا, حور دا حق میرے رات نو تنہائیاں پھرندا, اللہ دی سامنے روندا جاندا, حور دا حق میرے آئے قرآن کھول دے تے رب نو راضی کر دے, تے حور دا حق میرے اللہ اکبر او جڑی جڑی بھی
نیکی کرنا ہے اے حور دا حق میرے اللہ اکبر میں صدقے جاواں میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی فرماندے نے اللہ اکبر تے مولا طرف اٹھے آمدے نے مول اونا دا دنیا اندر اطاعت رسول الہی او مول اونا دا دنیا اندر اطاعت رسول الہی رب رسول نو راضی کریے تے چھوڑ فساد منائی رب ذوالجلال دی قسم ہے آج بندے نے ایک بیٹی دا رشتہ کرنا ہے تے بندہ اپنے جوائی اندر کئی نقص ویندا ہے آئے کتے شراب تے نہیں پین والا کتے بدکاریاں تے نہیں کرن والا اللہ اکبر کتے کہ اللہ اکبر کھٹو تے نہیں آئے میری بیٹی نال زندگی گزارن والا آیا کہ میری بیٹی نو عزت دے گا کہ آیا کہ انو ذلیل کر کے رکھ دے گا پر سونے ویکھتے صحیح نا آج آسا اپنی بیٹی دا اللہ اکبر بہن دا رشتہ کرنا ہے تے اسی اینی پونچن کرنے پر میرا رب تے ویکھنا اللہ اکبر ایک حدیث دے مطابق آقا فرماندے نے کہ دو حوریں ملن گیا ایک حدیث دے مطابق 72 حوریں اللہ دیں گے اور جنہیں 72 دینیاں نے انہیں بھی تے ویکھنا ہے میرا بندہ اپنی زندگی کیویں گزار گیا ہے اس رب نے تے ویکھنا ہے میرا بندہ جنت دی اہل ہے بھی ہے کہ نہیں اللہ اکبر مینوں شاد آیا میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا علیہ السلام تشریف فرمانے تے آقا فرماندے نے میرے صحابہ 100 چو ایک بندہ جیڑا ہے اللہ اکبر آقا فرماندے نے 99 بندے جہنم اندر چلے جان گے تے آقا فرماندے نے 100 چو ایک بندہ جیڑا ہے آقا فرماندے نے جنت اندر چلے جائے گا اور ویرا کدی غور تے کرتے صحیح نا آج ہی بندہ حساب کتاب لگا لے کہ رمضان المبارک دے اندر آیا سا کنہ کو مسجد نو آباد کیتا ہے اسا کنہ کو رب دی سامنے رویا کدی اپنا محاسبہ کرے تے کرنا اسی لوکاں دا تے بڑا محاسبہ رکھنے کدی اپنی فکر تے کریا کرنا اے جندے بار رب دا قرآن کہہ رہا ہے اللہ فرماندے نے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا فرمایا بچاؤ اپنے آپ نو اللہ کندے تو بچانا ہے فرمایا اپنے اہل و عیال نو تے اپنی جاناں نو اللہ دے نے جہنم دی اگ تو بچا لو حضرات رمضان مبارک دیاں چند گھڑیاں باقی نے اللہ دے سامنے اگر تو خطا کر تے رب کولوں معافی منگ لے اگر تو جرم دار ہے تے اللہ دا دروازہ تیری موت تک کھلا ہے کی پتہ رمضان اندر دوبارہ کریاں نصیب ان کے نہ ہوئے کی پتہ دوبارہ اللہ تینوں یہ موقع نصیب کرے کہ نہ کرے آنا بندے دنیا تے جانا ہے اللہ اکبر اے بندہ دنیا تے بڑا چاہندا ہے کہ رب مینوں جنت دے دے پر ویرا کدی غور تے کریا کرنا آیا کہ میں جنت اندر جان والے عمل بھی کرنا کہ نہیں کردا اللہ اکبر تے اس جنتیاں دا کیا کہنا میرے آقا اسلام فرماندے نے آقا فرماندے نے جنت ایسی جنت ہوئے گی اللہ ایک شیشے دا محل دیں گے آقا فرماندے نے بندہ جنتی دے اندر بیٹھا ہوئے گا تے آقا فرماندے نے اے جناب اندروں بھی ہائے باہر نظر آمدہ ہوئے گا میرے آقا فرماندے نے ہائے کتے جناب یقوت تے موتیاں دے محل میرے آقا فرماندے نے جنت پر ایسی ہوئے گی آقا فرماندے نے ایک ایک سونے تے چاندی دی ہوئے گی اللہ اکبر اللہ سب نو نصیب فرما دے میرے آقا فرماندے نے ایسی پہ اللہ اکبر
अकबर कस्तूरी दा गारा लगा होएगा, हर पासे माहौल ही बड़ा जबरदस्त होएगा। ताकि अल्लाह ने सूरह वाक़े अंदर बयान फरमा दिता है, अल्लाह फरमांदे ने जो जन्नती जन्नत दे अंदर होणगे ते इन्हां नूं जड़े पलंग लभणगे, आका फरमांदे ने सोने दियां तारां नाल बुने होए होणगे। अल्लाह अकबर, आज रेशमी लिबास पीछे मर जान वाले हो, आज दुनिया दी दौलत पीछे अपनियां जानां गवान वाले हो, कदी दीन वास्ते अपनी जान पेश कीती होवे, कदी दीन इस्लाम वास्ते तुसी खड़े होवो, कदी सच्चे बंदे नाल तुसी खड़े होवो। अल्लाह जुल जलाल दी कसम है, फिर वेख्या जे जन्नत दा मजा की बनदा है। मेरे आका इस्लाम ने एक हदीस अंदर फरमाया, मेरे आका फरमांदे ने जन्नत, अल्लाह अकबर, तलवारां दे साए थल्ले जन्नत है। की मतलब है, बंदा दुनिया ते दुख ते तकलीफां उठा के अल्लाह अकबर दुनिया दुआएगा, आए दीन दुनिया नु, आए दुनिया नु दीन सनान वाला, इन्हें दुनिया दियां ताने ते बेनता ते गालां बर्दाश्त कीतियां, इन्हें दीन इस्लाम नु इख्तियार कीता, इन्हें बरादरी दियां झिड़कां तक बर्दाश्त कर लिया, मगर ये अपने आजम तो बाज नहीं आया। आ कदी गौर ते करिया करना, ओना नबी दे सहाबा ते ओना दियां जिंदगियां ते गौर ते करना। सोनिया अज तेनों मैनू जिन्नियां ऐशां लभ गईयां, आए जिन्नियां तेनों मैनू अल्लाह अकबर फुर्सतां लभ गईयां ने, आए नबी ते नबी दे सहाबा, आए इन्नियां याशियां कदों देखियां ने। अल्लाह अकबर, जिन्ने दीन इस्लाम नू कबूल कीता उनदे ते आजमाइश ते आजमाइश आ गई है, पर जो दिल अंदर तमन्ना पैदा हो गई, ये दुनिया आरजी, असल दुनिया जड़ी है वो आखिरत दी अल्लाह अकबर जिंदगी है। वलल आखिरतु खैरु व अबका। आवीरा मैं तेनू एक पैगाम देना चाहना, आज अल्लाह अकबर दुनिया दे माल वास्ते अल्लाह अकबर किसे दा हक ना मारी, दुनिया दी सहूलत दे अंदर रह के, दुनिया दे अंदर ख्वाहिश दिल अंदर रख के किसे ते ज़ियादती ना करी। अल्लाह अकबर, उस जन्नत वल ध्यान कर ले। अल्लाह अकबर, जिदा अर्थ जड़ा जमीन ते आसमान दे दरम्यान बराबर है, एडी वड्डी अल्लाह अपने बंदे नू जन्नत दे देंगे। और वीरा अल्लाह अकबर, फिर माहौल भी बड़ा प्यारा होएगा। मेरे आका इस्लाम फरमांदे ने, अल्लाह अकबर, आका कोले गौरत आ गई, आगे आंदी है, सोने नबिया मेरे ते बुढ़ापा आ गया, मैं जन्नत अंदर जावांगी के नहीं। मेरे आका फरमांदे ने, वडेरिया ने जन्नत अंदर नहीं जाना, ताकि मां रोन लग पैंदी है। ते आका फरमांदे ने, मेरे सहाबा इनू दिलासा दे दियो। आका फरमांदे ने, अम्मा ना रोना, परेशान हो। अल्लाह अकबर, आका फरमांदे ने, ताकि बुढ़ापे अंदर नहीं बल्कि अल्लाह तेनू जवानी अंदर जन्नत दा दाखला नसीब कर देगा। आका फरमांदे ने कि जो बंदा जन्नत अंदर जाएगा, तकरीबन 32-33 साल की उम्र है, जन्नत अंदर होएगी। अल्लाह अकबर। आओ एक और बड़ा प्यारा इनाम मेरे आका इस्लाम फरमांदे ने, आका फरमांदे ने 60 हाथ कद है हजरत आदम अलैहिस्सलाम दा, तकरीबन 90 फुट के करीब कद है, जन्नत अंदर होएगा। है दाऊद अलैहिस्सलाम दी है आवाज जैसी आवाज होएगी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसा अल्लाह मजीद हुस्न अता कर देंगे। अल्लाह अकबर। ते आका फरमांदे ने, जन्नत दे अंदर आका फरमांदे ने, ना दाढ़ी होएगी ते ना मुछ होएगी। आज सुन्नत समझ के रख लो। अल्लाह अकबर। ए दुनिया नू बंदा नहीं खुश कर सकता। जेड़े आंदे ना, असा ए शेप तां करवाई है जरा बीबी राजी नहीं होंदी, ए तुहाडी भुल है, बीबी नू कोई बंदा भी राजी नहीं कर सकिया। ओ वेख्या करो कि रब ते अल्लाह दा रसूल राजी हो जाए। मेरे आका इस्लाम को 2 बंदे आए, अल्लाह अकबर, ते उन्हां दाढ़ियां कतरवाइयां ने। मेरे आका ने अपना चेहरा मुबारक उन्हां वालों फेर लिया। अल्लाह अकबर। प्यारे हो, तनकीद करना मकसद नहीं। आओ
दी जिंदगी दे अंदर अल्लाह ने मौका दिता है। अल्लाह अकबर, मैं ते आना ओ जेड़ी चीज चेहरे ते सज जाए, अल्लाह अकबर, ओ जेड़ी चीज ना सजे ओ मेरे आका आए मेरे अल्लाह अपने महबूब दे चेहरे ते नहीं सजांदे। ओए पता ये लगदा है कि बंदे दे चेहरे ते दुनिया दी जिंदगी अंदर दाढ़ी सजदी है, ताई मेरे अल्लाह ने अपने महबूब दे तेरे चेहरे ते दाढ़ी सजाई है। अल्लाह अकबर, दुआ करो अल्लाह रखन दी तौफीक अता फरमाए। यकीन जानो ए उम्र दे नाल सारियां मौजां होंदियां ने। आखिर हुण किन्नी को इंसान दी उम्र है, हुण ते पता ही को नहीं लगता कि केड़ा बंदा किस टाइम ठा हो जाता है। तो इस वास्ते माशाल्लाह वेंदे हो ना जिन्हां दियां दाड़ियां ते फिर सफेद वाल आ जाते हैं। हदीस अंदर आंदा है कि आका फरमाते ने कि इस एक सफेद वाल की वजह तो जो ही बंदे दा दाड़ी का एक वाल सफेद हुंदा है अल्लाह एक गुनाह माफ़ कर दे। कैसी गल। अच्छा, जो बंदे की ख्वाहिश होएगी ना, अल्लाह अकबर, कि जो मैं दाढ़ी रखनी है तो क़यामत वाले दिन इंशाअल्लाह हुजूर अलैहिस्सलाम दे सामने पेश होना है। तो अल्लाह अकबर, क्योंकि जो बंदा दुनिया तो जाता है ना उसी हालत अंदर आका फरमाते ने उठाया जाता है। तो किड्डे खुश किस्मत होवांगे इंशाअल्लाह कि जो बंदा दुनिया तो जाए तो दाढ़ी भरी फबी होवे। कहो सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर। तो जी मज़े वाली गल है ना, मेरे आका सलाम ने फरमाया कि जन्नत च दाढ़ी नहीं होनी। जन्नत च दाढ़ी जिसम ते कोई वाल, हदीस में आप पढ़िए आका फरमाते ने जिसम ते अल्लाह अकबर सिर दे वाल होंगे, बरवाटे होंगे। आका फरमाते ने मुछां ते दाढ़ी नहीं होनी। फिर एक और फायदा मेरे आका फरमाते ने अल्लाह अकबर, ऐज फल टुट के इनके सामने आ जाएगा ते पते की आखेगा कुलू वशरबू हनीयम बिमा असलफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया। ए बोल बोल के जिवें टेप गल्लां कर दी है, आका फरमाते ने बोल बोल के ए बंदे दे सामने फल आखेगा ओए मैनू खा लै। कहो सुभान अल्लाह। ओ फल बोल के आखणगे ओ मैनू खा लै। अल्लाह अकबर। फिर जो खा लैना फिर जिंदगी का माहौल इस तरह हुण ते बंदा खा लेंदा ना थोड़ा जा ते जाके फक्की लैनी पै जांदी है जी। बंदा थोड़ा जा खा ले ते बंदा फक्की खान लै। मैं कल एक बंदे ने विखान दिया, मैं अंगूठी पाई सी, मैं क्या हज़रत साहब वेखो मैनू इन्नी लूज हो गई है माशाल्लाह। वो कहन लगे शुक्र करो अल्हम्दुलिल्लाह तुसी उन्हां वर्गे ने जिन्हां दे ढिड बाहर आ जाते हैं। इस वास्ते रोज़ा ये बंदे की सेहत नूं बेहतर करता है। की करता है? बेहतर करता है। अल्लाह सब नूं रखन दी तौफीक दे। ते जिन्ना छड्ड लेने जान बुझ के वो अज तौबा कर लो ते रखो अगू, क्योंकि जिंदगी का पता। आका इस्लाम ने फरमाया कि जो बंदा रोज़ादार हर बंदे का अमल लिखा जाता है तो अल्लाह नूं रोज़ा इन्ना प्यारा लगता है। आका फरमाते आना सोम ली आना अजजी। आका फरमाते ने एदा अजर भी मैं ही अपने बंदे दूँ, यानी कि एदा रोज़े का अजर जो फरिश्ते लिख दे नहीं तो एदा बदला जन्नत ही है। की है? जन्नत है। अच्छा, मैं दस रहा सा कि आका फरमाते ने कि जन्नत के अंदर ना दाढ़ी होनी ते ना मुछ होनी। सुभान अल्लाह। ते बत्तियां तेतियां सलां जवान पप्पू मुंडा माशाल्लाह जन्नत च होएगा। तो फिर जन्नत के अंदर एक हदीस के मुताबिक 100 बंदे जिन्नी ताकत बंदे च होएगी। 100 बंदे के करीब। हुण थोड़े जी बंदे की ताकत आ जाए ना, हुण तो मैडिसन खा खा के ताकत बनाते हैं ना, पर मैं सदके जरा जन्नत अंदर चला गया उदों ताकत की भी बहार की अखीर हो जाएगी। अल्लाह अकबर। ते आका इस्लाम फरमाते ने गल तवज्जो ना सुनिया जाए। आका फरमाते ने इधर जनती ने खादा है तो आका फरमाते ने डकार आएगा तो हजम हो जाएगा। इधर खा लिया तो आका फरमाते ने थुक नहीं पैदा होएगा, बगलम नहीं पैदा होएगी। अल्लाह अकबर। तो आका फरमाते ने इधर खा लेगा हत्ता कि इनके जिसम चो ओ खान की वजह तो पसीना आएगा तो पसीने दे राह खुशबू बन के तब्दील हो जाएगा। कैसी गल है यार, कितना प्यारा माहौल होएगा कि जन्नत के अंदर बंदा जो खाएगा ओदी हर इच्छा पूरी की जाएगी, हर ख्वाहिश सवाए हुके तो है जी।
انہیں آخیا हुक्का लभेगा, उन्हें कहा लभेगा, पर टोपी ते अग धरन वास्ते जहन्नम जाना पएगा। इस वास्ते अल्लाह, कोई बंदा आखेगा ना अल्लाह मैनू YPG का शौक सी, तो वेंदियां वेंदियां बंदा बैठा होएगा तो ज़मीन वस जाएगी, फसल उग पैगी, फसल कटी जाएगी, हद तक के बोल लग जाएंगे। अल्लाह कहेंगे अच्छा मेरा बंदे तू एक खास चाहना से वो पूरी कर दी है, हर खास बंदे की पूरी होएगी। सुभान अल्लाह। ऐसी प्यारी जन्नत। इस वास्ते जो अल्लाह को सवाल करो तो जन्नत का सवाल करो, तो जन्नतुल फिरदौस का। अल्लाह सब नू जन्नतुल फिरदौस अता फरमा। ऐ ते धोखे की जिंदगी। मैं शुरू से स्टार्ट से की दसिया कि आ जी रूह आई है ना, ये रूह हुण किसी पासे जानी जरूर है। जेड़े आंदे ने की वाह कल जुमला मशहूर है, आंदे ने ऐ जग मिठा ते अगला किन्ने डिठा। ऐ वे मौत का इनकार यह जी वेखी जाएगी जो पता लगेगा कि अगे जो अं पेश होवांगे। ये तो सरासर कुरान की एक आयत है, रब्बाना अबसरना व समेना फरजेना नअमल सालिहन इन्ना मुकिन, ओदी मुखालफत है। सूरह सजदा की आयत है। अल्लाह आंदे ने जो जहन्नमी वेख लैणगे तो आखणगे अल्लाह हुण सारा कुछ असां वेख लिया तो हुण सानू यकीन हो गया। तो यह वेख लो अल्लाह ने कुरान के अंदर ये दुनिया की याद दस दी है कि जिन्ना आखरत में झुटलाया उन्हों का हशर यह होना कि उन्हें आखना अल्लाह हुण यकीन हो गया, तो की फायदा उस वक्त यकीन। जब चिड़ियाँ चुग गई खेत फिर पछतावा क्या करे, हैं जी। हुण वेला, हुण की है वेला। अगे एक बंदा आंदा सी, ईरान जड़ा है उधर मिसाइल पै सुटदा है, एक दो पाकिस्तान वाली भी आई है ना, तो वेखे फिर मसीतां किवें भरदियां। मैं छड़ दे अल्लाह को माफ़ी मंग, इत्थे मैं वेख्या अगर जलजला आया तो लोग महा 2-3 नमाज़ें पढ़ते हैं, वो भी 1-2 दिन मसीत भरती है। पहली तो गल है कि जंग जी मंगनी नहीं चाहिए, जे लग जाए फिर डगमगाना नहीं। अल्लाह को हमेशा यही दुआ करे, अल्लाह को खैर की दुआ करनी चाहिए है। इस वास्ते जिन्हें भी माशाअल्लाह अमल किए हैं ना, तो इंशाअल्लाह ये अल्लाह को डरदियां किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह की रहमत के नाल इंशाअल्लाह जन्नत जाना है। तो यह दिलों गमंड कढ़ दियो कि जनाब असी जन्नत च जावांगे। बस ए ज़हन च रखो एक बात, मैं हदीस आखिरी सुना लगा। आका फरमांदे ने जेड़ा बंदा तौहीद ते फौत हुंदा है, तौहीद ते जिन्हें अल्लाह नाल शिरक नहीं किया, अल्लाह नाल जिन्हें शिरक नहीं किया, मेरे आका सलाम नू मिराज के मौके ते अल्लाह ने एक तोहफा ये भी दिता सी। 3 तोहफे जिथे अल्लाह ने एक नमाज का, एक सूरह बकरा की आखिरी जी आयतां ने आमन रसूल, ते तीसरा ये कि जेड़ा अल्लाह आंदे ने जेड़ा तेरा उम्मती मेरा बंदा शिरक करके नहीं मरेगा, अगर जिंदगी कीता भी हो तोबा कर ली हुई, आका फरमांदे ने बगैर शिरक तो मेरे सामने अल्लाह आंदे ने मेरे सामने पेश होएगा, सोने गवाह हो जा मैं तेरे उस उम्मती नू माफ़ कर देंगा। बस किड्डा वड्डा प्यारा तोहफा। यानी कि जन्नत की सब तो वड्डी रुकावट है इन्नल्लाह मैं युशरिक बिल्लाहि फकद हर्रमा अलैहिल जन्ना। उस बंदे ते जन्नत हराम हो जाती है जेड़ा बंदा अल्लाह नाल शिरक करता है। इस वास्ते जिंदगी अंदर शिरक करना नहीं करना, क्योंकि अकीदा तौहीद सारे अंबियां का यो पैगाम है। और जेड़ा अकीदा तौहीद नू अपना लेंदा है, मेरे आका सलाम ने सहाबी सवाल करते हैं पे सोने जेड़ा बंदा जानी है सोने वो जन्नत च जाएगा? आका फरमांदे ने हाँ जन्नत च जाएगा, अल्लाह उन्होंने माफ़ी दे देगा। सहाबी आंदा सोने जेड़ा बंदा शराबी है आया कि वो जन्नत च जाएगा? आका फरमांदे ने अल्लाह उन्होंने सजा दे के उन्हें माफ़ कर देगा, वो जन्नत च जाएगा। सहाबी आंदा सोने अगर बंदा शिरक करने वाला है, आका फरमांदे ने शिरक करने वाला जन्नत च जा सकता। बस ए बुनियाद है, ए की बुनियाद है इंसान की जिंदगी के अंदर अकीदा तौहीद कि अल्लाह दा असा कोई किसी ने शरीक बनाना नहीं बनाना। जो इंशाअल्लाह इस चीज़ की समझ आ गई ना, फिर इंशाअल्लाहुर रहमान पाया गया कुट पैक भी जन्नत जाना पियाना तो आप पढ़ जावांगे, मगर शर्त वे के बंदे ने शिरक किया ना होवे। दुआ करो अल्लाह जिंदगी के अंदर ही अल्लाह तौबा करन दी तौफीक अता फरमाए। हकीकत बात है
یار کیسی وہ زندگی ہوئے گی کہ بندہ زندگی گزار جائے اور ادھر اللہ اکبر فرشتہ آ جائے تے آواز آئے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. دعا کرو فقیر سمیت تے میریاں ماواں بہناں سمیت تے میرے سارے ویراں سمیت جڑے آئے نے اللہ سب نے یہ آواز سنن دی توفیق عطا فرما. آخری ٹائم جنہیں آواز وج گئی نا تو کوئی پریشانی نہیں. اللہ کرے ایسی آواز سب نو لگ جائے. وگرنہ حقیقت اس طرح ہے کہ آقا فرما نے اگر تمہیں پتہ لگ جائے کہ قبر دے کی حالات نے کہ تسی مردے قبر اندر دفنانے چھڑ دیو. جنہوں نے سب مذاق سمجھی ہے.